बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब की ज़मानत का बड़ा फैसला सुना दिया है। इमरान खान साहब को तोशाखाना 2 केस में उनकी ज़मानत मंजूर कर ली गई है और तोशाखाना 2 केस में इमरान खान को रिहा करने का हुक्म दे दिया गया है। ये बहुत अहम फैसला है, ये बहुत बड़ा फैसला है इमरान खान साहब की रिहाई के लिए। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि इमरान खान साहब इस वक्त सिर्फ 2 केसेस में गिरफ्तार थे। एक, इमरान खान साहब तोशाखाना 2 केस में गिरफ्तार थे। दूसरा, इमरान खान साहब 9 मई के केसेस में गिरफ्तार हैं। 9 मई के 12 केसों में इमरान खान साहब गिरफ्तार थे और 4 केसों में उनकी ज़मानत हो चुकी है, जो जज अरशद जावेद साहब ने दी है ज़मानत। और उस ज़मानत के फैसले के कुछ पॉइंट्स भी मैं आपके सामने रखूँगा और जिसकी बुनियाद पे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाकी 8 फैसलों में क्या होना है। गो कि उन बाकी जो 8 केसेस हैं वो जज मंजर अली गिल साहब के पास हैं। मंजर अली गिल वो जज हैं जिनको आलिया नीलम साहिबा ने लगाया है और आलिया नीलम साहिबा ने इनसे पहले वाले जज साहब को हटाया और फिर 2 माह और 8 दिन तक इस अदालत में कोई जज ही नहीं था, जिस वजह से इमरान खान साहब की ज़मानतें डिले हुई। और 2 माह और 8 दिन बाद जज मंजर अली गिल जो है वो आए और लास्ट जो हेयरिंग थी उस पर इमरान खान साहब के वकला पेश नहीं हो सके थे और इमरान खान साहब के वकला ने तो एडजमेंट मांगी थी जो उनके पास अरशद जावेद साहब के पास केस था उसमें भी, क्योंकि शायद बल्कि यकीनन जो सलमान सफदर साहब हैं वो अडयाला जेल में इमरान खान साहब के केसेस चल रहे हैं, वो वहाँ पर थे। तो यहाँ पे मंजर अली गिल साहब की अदालत में भी एडजमेंट मांगी गई थी। जो अरशद जावेद साहब हैं उन्होंने तो रिकॉर्ड देख के और जो दलाइल सुने हुए थे, कुछ इजाफी दलाइल देना चाहते थे इमरान खान साहब को वकला, तो उन्होंने कहा इजाफी दलाइल की जरूरत ही नहीं है, मैंने देख लिया रिकॉर्ड, और उन्होंने इमरान खान साहब को ज़मानतें दे दी थी। अब इस वक्त जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ, इमरान खान साहब सिर्फ 9 मई के बोगस केसेस में गिरफ्तार हैं। और बोगस केसेस इसलिए कह रहा हूँ कि अभी जब मैं आपके सामने रखूँगा वो फैसला जो अरशद जावेद साहब का है, तो आपको अंदाज़ा होगा कि मैं क्यों उन केसेस को बोगस केसेस कह रहा हूँ। और अब इमरान खान साहब की तोशाखाना 2 केस में ज़मानत के बाद इमरान खान साहब इस्लामाबाद के किसी केस में गिरफ्तार नहीं है, सिर्फ 9 मई के केसेस में गिरफ्तार है। और जो अलकादिर केस था 190 मिलियन पाउंड केस, अलकादिर केस में इमरान खान साहब जो हैं उनसे 79 क्वेश्चंस के जवाब मांगे गए थे, लेकिन आज भी उसके ऊपर प्रोसीडिंग आगे नहीं बढ़ी। एक जो हुकूमत की तैयारी है वो ये है कि इमरान खान साहब को अलकादिर में भी सज़ा देकर और इमरान खान साहब को अलकादिर केस में सज़ा देकर और इमरान खान साहब को फिर कोई महीना उनकी गिरफ्तारी जो है उसको डिले कर दिया जाए। अब हम अंदाजे पे बात करते हैं कि अगर 9 मई के केसों में सलमान सफदर साहब वहाँ जाकर कहते हैं कि उसकी समाअत पहले रख लें, उसकी समाअत कल हो जाती है, परसों हो जाती है और उनकी ज़मानतें हो जाती हैं, तो फिर तो इमरान खान साहब के ऊपर कोई और केस नहीं है जिसमें इमरान खान साहब गिरफ्तार हो, तो इमरान खान साहब की रिहाई हो जाएगी। और अगर 28 को उनको ज़मानतें मंजूर हो जाती हैं तो फिर 28 को उनकी रिहाई हो जाएगी, अगर उनको किसी और केस में उनकी गिरफ्तारी ना डाली गई और जो अलकादिर केस चल रहा है इसमें उनकी कन्विक्शन ना हुई, और अगर 28 को जज मंजर अली गिल जो हैं वो आगे कोई तारीख डाल देते हैं, तो फिर ज़ाहिर है इमरान खान साहब की रिहाई उसी से मशरूत है जो 9 मई के केसेस हैं। और अगर एक लम्हे के लिए हम फ़र्ज़ करते हैं कि इमरान खान साहब को अलकादिर में भी सज़ा हो जाती है, तो फिर अलकादिर में सज़ा जो है वो 15 से 20 दिन में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुअत्तल हो जाएगी। इससे ज़्यादा दिन नहीं लगेंगे, मैक्सिमम 1 महीने लगेगा और उनकी सज़ा मुअत्तल हो जाएगी। और वैसे इसमें क्योंकि इमरान खान साहब ने 16 गवाहान की लिस्ट भी दी है, उस्मान रियाज गिल साहब ने कल एक जो एप्लीकेशन जमा कराई वो भी सामने आई है जिसमें 16 गवाहों के नाम हैं, तो अगर वो आते हैं तो फिर वैसे ही 15-20 दिन तो अभी केस भी आगे जा सकता है अलकादिर वाला। और अगर इमरान खान साहब को 9 मई के केसों में सज़ा होती है तो फिर वो भी इमरान खान साहब की 1 माह लग जाएगा ज़मानत होते होते लाहौर हाई कोर्ट से। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। दोबारा आपको बता दूं कि इमरान खान साहब जितने केसों में गिरफ्तार थे उन तमाम में इमरान खान साहब की या तो सज़ाएँ मुअत्तल हो गई हैं या सज़ाएँ कलअदम हो गई हैं या इमरान खान साहब की ज़मानतें हो गई हैं। पिछले 1.5 साल में जब से वो गिरफ्तार हुए हैं जितने केसों में उनकी गिरफ्तारी डाली गई, मसलन इमरान खान साहब को पहले तोशाखाना फौजदारी केस में इसने जज हुमायूं दिलावर ने सज़ा दी, तो वो सज़ा इमरान खान साहब की मुअत्तल है। फिर इमरान खान साहब को सज़ा सुनाई गई साइफर केस में। साइफर केस में इमरान खान साहब को अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन, अजीम जज नून लीग के लिए काजी फायज़ ईसा के बाद जो अजीम तरीन जजेस हैं, नून लीग जिनकी तारीफ़ करती है, नून लीग काजी फायज़ ईसा की तारीफ़ करती है, अब वो याहिया अफरीदी साहब की तारीफ़ करती है, फिर नून लीग आमिर फारूक साहब की तारीफ़ करती है, नून लीग आलिया नीलम साहबा की तारीफ़ करती है, अबुल हसनात साहब की तारीफ़ करती है। तो ये उन बहुत अजीम 5-6 जजेस में से हैं जिनकी नून लीग बहुत तारीफ़ करती है। और आजकल तो नून लीग ज़ाहिर है नून लीग ने सेलेक्ट भी किया
یحییٰ افریدی صاحب کو چیف جسٹس، اور ساتھ ہی نون لیگ نے سلیکٹ کیا چنا امین الدین خان صاحب کو، جمال خان مندوخیل صاحب کو، ان کو آئینی بینچ کے لیے، تو ان کی بھی بہت زیادہ نون لیگ تعریف کرتی ہے۔ تو ابو الاسناد کا سنایا گیا فیصلہ سائفر والا کالعدم ہو چکا ہے، اسلام آباد کورٹ سے میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اور عامر فاروق صاحب کر چکے ہیں۔ پھر عمران خان صاحب کو عدت والے کیس میں جج قدرت اللہ نے سزا سنائی تھی، اور پھر جج قدرت اللہ کو ترقی بھی دی گئی، اور وہ فیصلہ بھی کالعدم ہو چکا ہے۔ بشرا بی بی اور عمران خان باعزت بری ہو چکے ہیں۔ عدت کیس میں جج افضل مجوکا نے ان کو بری کیا، اور جو سائفر والا تھا اس میں عمران خان صاحب کے ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب بھی تھے۔ پھر عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں ان کو توشہ خانہ 2 میں ان کو جو ہے وہ کنوکٹ کیا گیا، ان کو سزا دی گئی، وہ جج محمد بشیر نے سزا سنائی۔ اس پہ جج بشیر کی سنائی سزا پہ لاسٹ ہیئرنگ پہ جو اسپیشل پراسیکیوٹر ہیں امجد پرویز، انہوں نے عدالت میں آگے کہہ دیا کہ وہ مس ٹرائل ہوا ہے، اس میں فیئر ٹرائل نہیں ہوا، لہٰذا وہ فیصلہ کالعدم کر کے اور عدالت دوبارہ احتساب عدالت کو بھیج دے اسلام آباد کورٹ کے، وہ دوبارہ اس کیس کو سنیں۔ یعنی ریاست نے، حکومت نے، پراسیکیوشن نے آ کر اعتراف کر لیا ہے کہ عمران خان کے ساتھ ظلم ہوا ہے، زیادتی ہوئی ہے، ناانصافی ہوئی ہے، اور وہ ناانصافی کرنے والا جج محمد بشیر تھا، اور وہ ناانصافی کرنے والی نیب تھی۔ تو اس لیے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ چیئرمین نیب اور نیب پراسیکیوٹرز ان ساروں کو ریزائن کرنا چاہیے کہ جنہوں نے غلط پراسیکیوشن کر کے کروا کے اور مجھے سزا سنائی۔ تو وہ ہو گیا توشہ خانہ 2، اس میں سزا معطل ہو چکی ہے، یعنی فوجداری کیس اور توشہ خانہ 1 اور فوجداری کیس، ان میں سزائیں معطل ہیں۔ عدت اور سائفر میں عمران خان باعزت بری ہو چکے ہیں۔ توشہ خانہ 2 میں عمران خان کی گرفتاری ڈالی گئی تھی، اس میں آج عمران خان کی ضمانت ہو گئی ہے۔ القادر میں عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا، اس میں بھی عمران خان اور بشرا بی بی کی جو ہے وہ ضمانت ہو چکی ہے، اور اس میں بھی بشرا بی بی صاحبہ بھی ساتھ تھیں توشہ خانہ 2 میں، ان کی آلریڈی ضمانت ہو چکی ہے۔ 9 مئی میں عمران خان 12 کیسوں میں گرفتار تھے، ان 12 میں سے 4 کیسز میں جج ارشد جاوید عمران خان کو ضمانت دے چکے ہیں، 8 منظر علی گل کے پاس 28 نومبر کے لیے ہیں۔ تو یہ ہے اس وقت عمران خان صاحب کے کیسز کی صورتحال، کہ جتنے بوگس، گھٹیا، گندے کیسز بنائے گئے تھے ان تمام میں یا تو عمران خان بری ہو چکے ہیں یا سزائیں معطل ہو چکی ہیں۔ اور آپ ایک چیز دیکھیے گا، القادر میں عمران خان کو سزا سنیں، یا یہ توشہ خانہ 2 توشہ خانہ 1 جو بھی آنے اسلام آبادی کورٹ میں، جو عمران خان صاحب کے وکیل جو ہیں بیرسٹر علی ظفر صاحب، ان کو کہا گیا تھا کہ آپ عمران خان سے اس حوالے سے انسٹرکشنز لیں کہ پروسیکیوشن کہہ رہی ہے کہ آپ یہ کیس واپس بھیج دیں، تو آپ کیا کہتے ہیں، ہم کیس واپس بھیج دیں یا میرٹ پہ فیصلہ کریں؟ تحریک انصاف کو کہنا چاہیے کہ آپ میرٹ پہ فیصلہ کریں۔ میرٹ پہ کیا مراد ہے؟ میرٹ سے مراد یہ ہے کہ آپ ہی سن کے فیصلہ کریں کہ سزا ٹھیک تھی یا غلط تھی۔ اس میں عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی صاحبہ کو فائدہ یہ ہوگا کہ سزا برقرار تو کسی صورت نہیں رہ سکتی، جب نیب نے آ کے مان لیا کہ سزا ہی غلط ہوئی ہے تو سزا برقرار تو رہ ہی نہیں سکتی، تو آؤٹ آف کویسچن ہو گیا۔ اب کیا ہوگا؟ اب سوال یہ ہوگا کہ ریمانڈ بیک کرنا یا نہیں کرنا۔ اس حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ جب سائفر کیس چل رہا تھا تو اس میں بھی عامر فاروق صاحب ریمانڈ بیک کرنا چاہتے تھے، دوبارہ عمران خان کو اسی جج کے آگے پھینکنا چاہتے تھے، ابو الاسناد کے سامنے، جس کے سامنے پہلے 3 بار عامر فاروق صاحب نے بار بار کیس بھیجا تھا، لیکن کریڈٹ گوز ٹو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، وہ ڈٹ گئے تھے۔ اوپن کورٹ میں انہوں نے کہہ دیا تھا کہ یہ کوئی مذاق نہیں ہو رہا، ہم اتنے عرصے سے کیس سن رہے ہیں، آپ کو پہلی ہیئرنگ پہ آ کے کہنا چاہیے تھا کہ یہ ریمانڈ بیک کر دیں، اس وقت اور پوزیشن ہونی تھی، ہم کیس سن چکے ہیں، اب ہم میرٹ پہ فیصلہ کریں گے۔ اگر اس وقت عامر فاروق صاحب ڈٹ جاتے کہ جو حکومت کی خواہش تھی کہ ریمانڈ بیک کریں، تو کیس ایک فیصلہ 1-1 سے برابر ہو جاتا، معاملہ ریفری جج کے پاس جاتا، اور وہ ریفری جج ان 6 ججز میں سے کوئی ایک ہوتا جن 6 ججز نے خط لکھا تھا۔ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان 6 ججز نے جو ہے وہ کیا فیصلہ دینا تھا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔